अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 टीवी कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4 टीवी कश्मीर की सुर्खियों पर एक नजर। यौम शोहदा के मौके पर श्रीनगर में रही हड़ताल, मज़ार शोहदा की तरफ जाने वाले रास्तों को पुलिस ने किया मसदूद। एनसी और पीडीपी ने पेश किया शोहदा को खराज। मज़ार शोहदा जाने से रोकने की फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती ने की मुखालिफत और मजम्मत। CPIM की रियासती यूनिट ने पेश किया शोहदा को खराज। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर ने पाबंदियों को करार दिया गैर जमहूरी। सांबा में सरहद से करीब जेर जमीन एंटी टैंक बरामद, पुलिस ने की कार्रवाई। बारामूला बानीहाल ट्रेन खिदमात 14 जुलाई से होंगी बहाल। रेलवे हुकाम ने किया ऐलान, मुसाफिरीन को मिलेगी राहत। और पूंछ के मेंधाड़ में सड़क हादसा, 17 साल नौजवान जाँ बहक, एक हुआ जख्मी। ईद उल अजहा की जम्मू कश्मीर में तैयारियों का आगाज, हुकाम की जानिब से सिविल इंतजामात को दी जा रही है खतैयत। और अब खबरों की तफसील। यौम शोहदा के मौके पर श्रीनगर में आज हड़ताल रही, जबकि मज़ार शोहदा पर हाजिरी की किसी को भी इजाजत नहीं दी गई, यानी सियासी कायदीन को। श्रीनगर के नक्शबंद साहब इलाके में वाक़ मज़ार शोहदा पर मंगल के रोज यौम शोहदा के मौके पर गैर मामूली सिक्योरिटी बंदोबस्त किए गए थे। मज़ार शोहदा की तरफ जाने वाले रास्तों को बंद कर दिया गया था। सरकारी सतह पर यौम शोहदा के मौके पर हस्बे रिवायत सरकारी तातील नहीं रही और न ही सरकारी तौर पर 13 जुलाई 1931 के शोहदा की याद में कोई तकरीब मुनक्कद की गई। नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी के बशमूल दीगर पार्टियों के कायदीन को यौम शोहदा के मौके पर मज़ार शोहदा पर हाजिरी देने और फातिहा ख्वानी की हुक्काम की जानिब से इजाजत नहीं मिली। वाज़ेह है, जम्मू कश्मीर में हस्बे रिवायत 13 जुलाई के मौके पर 1931 के शोहदा की कुर्बानी को याद किया जाता है। मज़ार शोहदा पहुंचकर फातिहा ख्वानी की जाती है, लेकिन आज मज़ार शोहदा की तरफ जाने वाले रास्तों को पुलिस की जानिब से सील कर दिया गया था। वाज़ेह है, 1931 में आज ही के दिन श्रीनगर सेंट्रल जेल के बाहर डोगरा सिपाहियों की फायरिंग में 22 कश्मीरी शहीद हो गए थे। अजान की तकमील करते हुए 22 शोहदा ने आज ही के दिन अपनी जानों के नजराने पेश किए थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरबराह डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने यौम शोहदा के मौके पर शोहदा की मज़ारात पर जाने से रोक देने पर हुक्काम को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर व रुकने पार्लियामान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि शोहदाए कश्मीर के मज़ार को जाने वाले तमाम रास्तों की नाकाबंदी करते हुए अवाम को कौम के उन अजीम सपूतों को खराज अकीदत फातिहा ख्वानी से रोकने का इक़दाम तानाशाही हुकूमत की अक्कासी करता है और इस तर्ज अमल की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। आज श्रीनगर में नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से पार्टी के सदर दफ्तर पर यौम शोहदा के मौके पर एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया और शोहदा को याद करते हुए इनकी कुर्बानियों को खराज पेश किया गया। इस तकरीब को डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मुखातब किया और कहा कि 13 जुलाई का दिन जम्मू कश्मीर के शोहदा की याद करते हुए मनाया जाता है और मज़ार शोहदा पर समाज के मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हाजिरी देते थे, लेकिन बदकिस्मती से गुज़िश्ता 2 बरसों से पाबंदियां और नाकाबंदी करते हुए कश्मीरियों को इन अजीम सपूतों को खराज पेश करने से भी जबरी तौर पर रोका जा रहा है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मरकजी सरकार को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि नई दिल्ली ने हमेशा जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ धोखा और दगा की है और अपने तहरीरी और लिसानी दोनों वादों की खिलाफ वर्जी की है। फारूक अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि आंजहानी जवाहरलाल नेहरू के राय शुमारी से लेकर नरसिम्हा राव के आसमान हद है
اور اٹل بہاری واجپئی کے انسانیت، جمہوریت اور کشمیریت کے وعدے سراب ثابت ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے کل جماعتی اجلاس میں وزیر اعظم نریندر مودی کو راست طور پر کہا کہ جموں کشمیر کے عوام کو نئی دہلی پر کوئی اعتماد اور بھروسہ نہیں رہا۔ محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ ہمیں بند کمرے میں ہی شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے پر مجبور کیا گیا ہے۔ واضح ہے پی ڈی پی قائدین کو بھی مزار شہداء پر حاضری کی اجازت نہیں ملی، جبکہ پی ڈی پی نے بھی اپنے دفتر پر ایک تقریب کا اہتمام کرتے ہوئے 1931 کے شہداء کو خراج پیش کیا، جس میں پی ڈی پی کے سرکردہ قائدین نے شرکت کی۔ پی ڈی پی کے جنرل سیکرٹری غلام نبی لون ہنجورہ کا کہنا ہے کہ ہمیں مزار شہداء پر جانے کی اجازت نہیں دی گئی، جس کی وجہ سے ہم 13 جولائی 1931 کے شہداء کو بند کمرے میں ہی خراج عقیدت پیش کرنے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے کئی لیڈران کو گھروں سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے ضلع مجسٹریٹ سری نگر سے مزار شہداء پر جانے کے لیے اجازت طلب کی تھی، لیکن ہمیں اجازت نہیں دی گئی۔ شہادت کیا نہ مشرا آج آپ کو پتا ہے 13 جولائی کا دن ہے۔ آج یہ ہم ہر سال منایا جا رہا ہے۔ ہر سال ہمارے جو 1931 کے شہداؤں کو، جو شہداء اس وقت شہید کیے گئے، ان کو خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے آج کے دن۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج اس دن پہ ہمیں بند کمرے میں یہ خراج عقیدت پیش کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ ہم ہر سال وہاں پہ مزار پہ جاتے تھے، گلباری کرتے تھے، فاتح خوانی کرتے تھے، لیکن ہمیں اس کی اجازت نہیں ملی۔ کل ہم نے اجازت کے لیے ڈی سی سری نگر کو لکھا تھا، لیکن انہوں نے اجازت نہیں دی، اور اسی لیے ہم مجبور ہو گئے۔ یہاں ہم نے اپنی پارٹی کی طرف سے، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے ان کو خراج عقیدت، ہمیں اجازت نہیں دی گئی وہاں مزار شہداء پہ جانے کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج جتنے بھی ہمارے لیڈرز ہیں، ان کو گھر سے باہر جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ان کو بھی اس خراج عقیدت کی محفل میں شرکت کرنی تھی، لیکن ان کو یہاں اجازت نہیں دی گئی۔ اس میں ویری صاحب ہیں، اس میں یہ بیگ صاحب ہیں، اس میں ظہور میر صاحب ہیں، نظام الدین بٹ صاحب ہیں، ایسے بہت سارے لیڈرز ہیں، ہمارے ڈی ڈی سی چیئرمین ہیں، ڈی ڈی سی ممبرز ہیں، جن کو آج یہاں آنے کی اجازت نہیں دی۔ 5 اگست 2019 کے بعد جو حالات یہاں ہوئے، جو نئے قوانین یہاں لائے گئے، ان میں ایک قانون کے تحت یہ جو سرکاری چھٹی آج منائی جا رہی تھی 13 جولائی کو، اس کو بھی منسوخ کیا گیا۔ نام، دفتروں کے نام بدلنے کی کوششیں کی گئی۔ یہ نہیں، یہ یہاں کی بات نہیں ہے۔ آپ یو پی میں دیکھو، وہاں شہروں کے نام بدل دیے گئے۔ کیوں بدل دیے گئے؟ ہزاروں سال سے، صدیوں سے وہاں پہ جو نام تھے وہ بدل دیے گئے۔ پریاگراج کا آپ کو مثال پتہ ہے۔ اسی طرح یہاں بھی یہ کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بنیادی طور یہ سوچ رہے ہیں کہ بی جے پی والے، ان کو شاید لگتا ہے کہ ہم یہاں پہ صدیوں تک حکومت کریں گے، اور جتنی بھی یہاں پولیٹیکل پارٹیز ہیں، باقی حزب اختلاف کی، ان کو یہ اقدام کرنے سے ہم دبائیں گے۔ سی پی آئی ایم کی ریاستی یونٹ نے یوم شہداء کے موقع پر 13 جولائی 1931 کے تمام 22 شہداء کی قربانیوں کو خراج پیش کیا۔ اس موقع پر سی پی آئی ایم جموں کشمیر کے یونٹ کے جنرل سیکرٹری محمد یوسف تارگامی نے مزار شہداء پر حاضری کے لیے لگائی جانے والی پابندیوں کی سخت الفاظ میں مذمت کی۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ جس نئے کشمیر کا مسودہ تیار کیا گیا ہے، وہ دراصل 5 اگست 2019 کشمیریوں کے خون میں تبدیل ہو گیا۔ جموں کشمیر عوامی نیشنل کانفرنس کے نائب صدر محمد مظفر شاہ نے یوم شہداء کے موقع پر تمام شہداء کی قربانیوں کو خراج پیش کیا۔ مظفر شاہ نے
آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے یوم شہداء کے موقع پر لگائی جانے والی پابندیوں کی سخت الفاظ میں مذمت کی. انہوں نے کہا کہ وہ سیدھے طور پر وزیر اعظم مودی سے سوال کرنا چاہتے ہیں کہ وہ یہ بتائیں جب جلیان والا باغ میں انگریزوں کی جانب سے گولیاں چلائی گئی تھیں اور اس میں شہید ہونے والے کیا کوئی غدار تھے؟ کیا انہیں شہید نہیں مانا جاتا؟ تو پھر کشمیر میں جنہیں گولیوں سے بھون دیا گیا تھا آپ ان کو کس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ شہداء نہیں ہیں؟ میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں آپ کی چینل کے مادھیم سے سیدھا پرائم منسٹر آف انڈیا سے بڑے ادب سے احترام سے. جلیانوالہ باغ میں جب گولیاں چلی تو کیا وہ لوگ کوئی غدار تھے؟ نہیں. کیا وہ مارٹیرز نہیں ہیں؟ وہ مارٹیرز مانے جاتے ہیں. انڈیا گیٹ پہ آپ اتنا بڑا وہاں پہ بنائے ہیں سب سمادیاں, وہاں پہ جن لوگوں کے نام ہیں وہ سب مارٹیرز ہیں. جو یہاں پہ ہمارے گولیوں سے بون دیے گئے یہ بھی مارٹیرز ہیں. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ مارٹیرز نہیں ہیں؟ کیونکہ چاہے جلیانوالہ باغ کا قصہ دیکھیں آپ یا یہاں والا قصہ دیکھیں, یہ تب ہوا ہے جب ہندوستان بھی مارزی وجود نہیں تھا, پاکستان کی تو بات ہی نہیں تھی. تو جب جلیانوالہ باغ والے ہمارے مارٹیرز ہیں تو میرے جو کشمیر میں یہ نہتے اپنی اجرت مانگ رہے تھے, سپریشن کو ہٹانے کے لیے مانگ رہے تھے, جو خون خرابہ جو زور زبردستی یہاں تھی اس کے خلاف آواز ان نے اٹھائی, تو یہ مارٹیرز نہیں ہیں. آپ نے آج بند کر دیا تو اس طرح سے بند کرنے سے کیا جموں کشمیر کے لوگ, یہاں کے لوگ کیا ان کو بھول پائیں گے؟ سوال ہی نہیں. اور دوسری بات 1950 13 جولائی شیر کشمیر نے اس دن کو چن کر لینڈ ٹو دا ٹلر جب انہوں نے دستخط کیے, جس میں سے لاکھوں ہیکٹر زمین جموں کشمیر کے ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی, بودھ, کشمیری پنڈت, گجر, بکروال ان کو دے دی گئی ایز لینڈ ٹو دا ٹلر کہ آپ یہاں کے مالک ہیں اس زمین کے, یہ آپ کی زمین ہے. وہ آج ہی کے دن ہوا 13 جولائی 1950. یہ افادیت ہے آج کے دن کی. اور آپ ماننیہ پرائم منسٹر اس دن کو آپ نے یہاں بند کر دیا. یہاں پہ یہاں کی سرکار, یہاں کے چیف منسٹرز, یہاں کے گورنرز جو دلی کے نمائندے تھے وہ آتے تھے یہاں پر اور یہاں پہ سلوٹ ہوتا تھا, سلامی لگتی تھی, بینڈ بجتا تھا ان کے سمان میں جو وہاں پہ دفن ہے. یہ ٹریٹرز نہیں ہیں, یہ آتنکوادی نہیں ہیں, یہ مارٹیرز ہیں یہاں کے. 90 سال ہو گئے جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ دن مناتے ہوئے, 90 ایئرز. آپ اور ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو اس دن کو اس طرح سے جموں کشمیر کی ہسٹری سے مٹانے کا آپ کا جو پریاس ہے وہ صحیح نہیں ہے. یوم شہداء کے موقع پر پڑوسی ملک پاکستان نے ایک مرتبہ پھر کشمیریوں کی تائید و حمایت کا اعلان کرتے ہوئے بھارت کے لیے قابل اعتراض بیان جاری کیا. پاکستان کی وزارت خارجہ دفتر نے یوم شہداء جموں کشمیر کے موقع پر شہداء کو خراج پیش کیا. پاکستان کی جانب سے ان شہادتوں کے لیے بھارتی سرکار کو ذمہ دار ٹھہرایا, جبکہ بھارت اس طرح کے بیانات کی مذمت کرتا ہے اور اس کو مسترد کرتا ہے. خیال رہے بھارت اس طرح کے بیانات کو سختی سے مسترد کرتا ہے. پاکستان نے یوم شہداء کے موقع پر ایک مرتبہ پھر اس بات کا اظہار کیا کہ اس کی سیاسی اخلاقی تائید کشمیریوں کے ساتھ بدستور جاری رہے گی. ادھر ہندواڑہ میں آج نیشنل کانفرنس کے مقامی لیڈران کی جانب سے یوم شہداء کے موقع پر ہندواڑہ میں واقع قبرستان شہداء پہنچ کر یہاں فاتحہ خوانی کی گئی اور انہوں نے اپنی اور پارٹی کی جانب سے شہداء کو خراج پیش کیا.
بالله ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لتعلمون ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم. آج ہم 13 جولائی جو 1971 سے ہم مناتے آ رہے ہیں، جن جان بازوں نے اپنا جان نشور کیا ہے 13 جولائی 1971 کو، اس روز سے آج تک جموں کشمیر کے قوم بالخصوص من جن تمام یہ دن مناتے ہیں بڑے عقیدت کے ساتھ، بڑے احترام سے، کیونکہ ان جان بازوں نے اپنی اس عظیم وطن کے لیے جو اس وقت ظلم جبر تھا، جو اس وقت ملک کے حالات تھے، اس کے خلاف آواز اٹھائی اور اپنی جان نشاور کی. پرجوش انداز میں ہم منا رہے ہیں اور یہ ہم انشاءاللہ مناتے رہیں گے. اسے ہم یہ میسیج دینا چاہتے ہیں، یہاں پہ ہمارے جمع ہونے کا مقصد یہ تھا کہ ہم ان کے حق میں دعا کریں اور ایک میسیج دیں کہ جب تک ہمارے جسم میں روح ہے تب تک ہم انشاءاللہ ہم اپنے شہداء کو یاد کرتے رہیں گے اور ان کے خون کے ساتھ کسی بھی طرح کی کوئی بھی سودے بازی ہم برداشت نہیں کریں گے. ہماری یہی میسیج ہے. جے ڈی یو لیڈر جی ایم شاہین نے کہا ہے کہ ہم نے یوم شہداء کے موقع پر 13 جولائی 1931 کے شہداء کو خراج پیش کیا. جی ایم شاہین نے کہا کہ 13 جولائی 1931 کے دن نہتے لوگوں کو ایک وقت کے مہاراجہ کی فورسز نے فائرنگ کرتے ہوئے بے دردی کے ساتھ شہید کیا تھا. انہوں نے کہا کہ اس ضمن میں غلط فہمی پائی جاتی ہے جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ دراصل وقت کے مہاراجہ کی زیادتیوں کے خلاف آواز اٹھانے والے نہتے لوگوں کو آج ہی کے دن شہید کیا گیا تھا. اب جس نے منانا ہوگا وہ منائے گا، کوئی گھر میں بیٹھ کر منائے گا، کوئی باہر منائے گا، وہ ایسا نہیں ہے. دیکھیں ہم نے خراج عقیدت دیا ان شہیدوں کو جنہوں نے اپنی جانیں دی. 13 جولائی جو تھا وہ ایک غلط فہمی ہے لوگوں کو. اس سے پہلے ایک سرکار کی چھٹی بھی رہا کرتی تھی اس دن کے اوپر، اور اس وقت ایک ظلم اور وہ جو زیادتیاں تھی مہاراجہ کی طرف سے جموں کشمیر میں، اس کے خلاف یہ آواز اٹھی تھی اور اس آواز کو نہتے لوگوں کو ایک ایک کر کے 21 لوگوں کو مارا گیا. اور تب سے ہم اس کو یوم شہداء کے طور پہ اس دن کو منایا جاتا ہے، کیونکہ اس سے ایک مثال ہے انسانیت کی. یہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ظلم اور تشدد جو ہے وہ کسی بھی مذہب میں، کوئی بھی مذہب اس کا درس نہیں دیتا، چاہے ہندو دھرم ہو، مسلمان دھرم ہو، اور اس کے خلاف جو ہے ہمیشہ جنگ رہتی ہے. اور ان شہیدوں کو ہم یاد کرتے ہیں، سلوٹ کرتے ہیں مارٹرز کو جنہوں نے اپنے جانیں اس وقت وطن کے لیے دے دی. بی جے پی لیڈر ترون چگ نے کہا ہے کہ دفعہ 370 اب ایک بھوت کال میں جا چکا ہے. انہوں نے پی ڈی پی سربراہ محبوبہ مفتی کے حالیہ بیانات کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ جموں کشمیر کی عوام اب ترقی چاہتے ہیں. محبوبہ جی ہمیشہ ہی جھوٹا و سنسنی پھیلانے والا بیان دیتی ہیں. جن لوگوں کی برخاستگی انٹیلیجنسی، سرکشا ایجنسیاں، پولیس سب کی سنیکت جانچ کے بعد ہوئی ہے، اب آپ ٹیرر لنکس والے لوگوں کو بھی بچانا چاہتی ہیں. دربھاگیہ ہے کہ محبوبہ جی کے من سے پاکستان، چائنا، ٹیرر لنکس یہ چیزیں نکلتی ہی نہیں. دیش بہت آگے جا چکا. اب کشمیر، جموں کشمیر کے لوگ وکاس چاہتے ہیں. جموں کشمیر کے لوگ اب آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اب جموں کشمیر کو ٹیررزم کیپٹل نہیں، ٹورزم کیپٹل بننا ہے. اس لیے ایسے بیان دے کر جموں کشمیر کے ناگرکوں کو جھوٹ و षड्यंत्र مت بتائیں. ایسا ہے کہ بھوت کال کی باتیں ہیں. اب 370 بھوت کال میں جا چکا ہے. 5 اگست 2019 سے
जम्मू कश्मीर की नई राजनीति है, विकास की राजनीति, आतंकवाद फ्री स्टेट की राजनीति, रोजगार पैदा करने वाली स्टेट की राजनीति, वर्ल्ड की टूरिज्म कैपिटल बनने की राजनीति। अब पुरानी बातों पर गड़े मुर्दों को उखाड़ने का कोई फायदा नहीं है। ऐसा है कि देश सुरक्षित हाथों में है। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी देश की आंतरिक सुरक्षा हो और बाहरी सुरक्षा हो, उसके लिए सतर्क भी हैं, सजग भी हैं। किसी भी घटना को इल्जाम नहीं होने दिया जाएगा। भारत की 1 इंच भूमि भी, 1 इंच भूमि भी किसी के कब्जे में ना है, ना होगी, ना होने दी जाएगी। जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल ने कहा है कि रिश्वतखोरी के खिलाफ किसी तरह की कोई नरमी नहीं बरती जाएगी। सरकारी दफातर में रिश्वतखोरी के खिलाफमा को यकीनी बनाने के लिए यूनियन टेरिटरी इंतजामिया ने जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल को हिदायत दी है कि वो झैली यूनिट्स में रिश्वतखोरी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस को उजागर करने के लिए कायम बोर्डों की नुमाइश करें। काउंसिल की सेक्रेटरी नुज़हत गुल की तरफ से जारी एक सर्कुलर में कहा गया है कि जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार की सरबराही में मुनक्किदा एक मीटिंग में काउंसिल के कामकाज में शफाफियत लाने के लिए कई फैसले लिए गए जिन पर सख्ती से अमल किया जाएगा। उन्होंने सर्कुलर में कहा कि महकमे में मुबैना तौर पर रिश्वतखोरी की शिकायत के पेश नज़र हुकूमत ने काउंसिल को हिदायत दी है कि वो झैली यूनिट्स में रिश्वतखोरी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस को उजागर करने के लिए और शिकायत जो है यहाँ पर करने के लिए, नस्ब करने के लिए कायम बोर्ड्स की नुमाइश आवेजा करें। और कश्मीर में बारामूला बानिहाल रेल खिदमात भी बुध से बहाल हो जाएंगी। रेलवे हुक्काम ने बुध से बारामूला बानिहाल रेल खिदमात बहाल करने का फैसला लिया है। तफसीलात के मुताबिक बुध से बारामूला बानिहाल रेल खिदमात बहाल हो जाएंगी और इसके अलावा बारामूला से 3:10 पर एक इजाफी रेल गाड़ी भी चलाई जाएगी। बताया गया है कि मौजूदा रेल खिदमात को बानिहाल से बारामूला तक तोसी दी गई है और वो ट्रेन सुबह 8 बजे बारामूला से रवाना होगी। और सांबा में बैनुल अक़वामी सरहद पर एंटी टैंक सुरंग को बेनकाब करने का पुलिस ने दावा किया है। पुलिस ने जम्मू कश्मीर के सांबा में बैनुल अक़वामी सरहद पर मंगल के रोज एक जंग आलूद एंटी टैंक सुरंग को बरामद करने का दावा किया है। एसएसपी सांबा राजेश कुमार के मुताबिक सांबा के गलियाड में मंगल के रोज ये बीएसएफ एहलकारों ने एक जंग आलूद एंटी टैंक सुरंग को बरामद किया। उन्होंने बताया कि इस सुरंग को मामूल के एंटी सुरंग ऑपरेशन के दौरान बरामद किया गया और ऐसा लगता है कि इसको मानसून यानी मौसम के दौरान वहां जेरे जमीन रखा गया हो। मजीद तहकीकात की जा रही हैं। और पूंछ में सड़क हादसा पेश आया जिसके नतीजे में एक 17 साला नौजवान जाँ बहक हो गया जबकि दूसरा जख्मी हो गया। जम्मू कश्मीर के जिले पूंछ में मंगल की सुबह एक सड़क हादसे में 17 साला नौजवान की जान चली गई। तफसीलात के मुताबिक जिला पूंछ में मंगल की अलल सुबह करीब 6 बजे एक टिप्पर जो पूंछ से मेंदाड़ की तरफ जा रही थी ड्राइवर के काबू से मुबैना तौर पर बाहर हो गई और सड़क से लुढ़क गई और एक गहरी खाई में जा गिरी। बताया गया है कि इस हादसे के नतीजे में टिप्पर के ड्राइवर की बरसरे मौका मौत वाक़ हो गई जबकि दूसरा जख्मी हुआ जिसको इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। DCMD-NHM की जानिब से गांदरबल में डायलिसिस यूनिट का मुआयना किया गया। ऑफिस में भी काफी लोग आए हैं इसके लिए ना, तो मैंने थैंकफुली दिस फैसिलिटी कितना देते हैं फंक्शनल आपको मेक इट फ्री फॉर पीपल बिकॉज दे रिक्वायर द कंज्यूमर हाउस टू हाउस जाके वैसे कीजिए। एक चीज मेरी गुजारिश रहेगी टू मोर एंड
This unit has been built at a cost of 46.5 lakh, and इसमें पूरा जो कुछ dialysis का सारा equipment, machines, RO plant, as well as staff such as trained technicians and consultant are also provided. And इसमें अभी डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में हमें अराउंड 60-70 पेशेंट्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी इस फैसिलिटी को अवेल करने के लिए रजिस्टर किया हुआ है. फॉर बीपीएल पेशेंट्स दिस फैसिलिटी इज कम्प्लीटली फ्री. जो भी कंज्यूमेबल्स की कॉस्ट आती है 1000 रुपीज पर सेशन की, वो NHM विल बी प्रोवाइडिंग टू द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड दैट विल बी यूज्ड फॉर परचेज ऑफ कंज्यूमेबल्स. सो आई विश ऑल द बेस्ट, क्योंकि इसमें डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में और भी ज्यादा केसेस होंगे डेफिनेटली रिक्वायरिंग डायलिसिस, जो अभी फिलहाल प्राइवेट क्लिनिक्स में जा रहे होंगे या श्रीनगर जाके करवा रहे होंगे. तो जैसे ही किक स्टार्ट होगा आई एम श्योर रिस्पॉन्स बहुत ज्यादा अच्छा आएगा और लोगों को बहुत सहूलियत मिलेगी. जम्मू कश्मीर में ईद उल अजहा के पेश नज़र तमाम तर सिविल इंतजामात को खतैयत दी जा रही है. DC बारामूला ने आज एक इजलास के दौरान इंतजामी उमूर पर तबादला ख्याल किया. और पानी, साफ सफाई, ये बड़ी अहम चीज़ें हैं और शहर बेहतर दिखाना चाहिए. ये इसमें हम आपको बता देंगे, इसमें विल लेट यू नो, कंसल्ट करके ऊपर भी हम आपको पूरा यहाँ पे फोकस ज़्यादा रखिए. आप रिपोर्ट भी भेज दीजिएगा, आप तुमसा नंबर भी भेजिएगा. बट इन और उधर पूंछ में राशन शॉप्स की दुकानात पर बायोमेट्रिक मशीन से बने हुए मसले ने अवाम और डीलर्स दोनों को परेशान कर दिया है. इस मसले को हल करने का मुतालबा किया जा रहा है. देखिए, पिछले 3-4 दिनों से जो है हमारे नगाली ब्लॉक में भी और पूंछ ब्लॉक में भी हमारे लोगों का एक बहुत बड़ा इशू था. लोगों की चीखो पुकार थी कि हमें राशन जो है वो नहीं मिल रहा है, हमारे फिंगरप्रिंट नहीं हो रहे हैं. तो उसी सिलसिला में आज जब एडी साहब से बात की तो हमें ये पता चला कि जो फिंगरप्रिंट हमारे लोगों के नहीं हो रहे हैं वो मशीनों की वजह से नहीं हो रहे हैं, वो बल्कि इस वजह से हो रहे हैं कि हमारे लोगों के कुछ जो आधार कार्ड हैं जो वो लिंक नहीं है. तो आज हमने तफसीलन एडी साहब से बात की है. अपने जो देहात के लोग हैं, दूर दराज इलाका से चल के आते हैं, तो हमने पूरी एडी साहब से मैंने तफसीलन 2-2.5 घंटे बात की है इस सिलसिले में. तो एडी साहब ने हमें पूरी यकीन दहानी के साथ हमें ये यकीन दिलाया है कि आने वाले वक्त में हम जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि बहुत जल्द जो है इन लोगों का ये मसला हल होगा. आज सुबह एक डेपुटेशन मुझे यहाँ से मिला है मंडी वार्ड टीचर से, और उन लोगों का कहना था कि हमारे जो बायोमेट्रिक सिस्टम पे हमारा जो अंगूठा फैक्ट नहीं करता है. तो वो हमने यहाँ से चेक भी किया है. कुछ लोगों के आधार कार्ड जो गलत लिंक हुए थे, कुछ लोगों के नाम की करेक्शन है. तो आज आपको पता है कि हमारा सारा सिस्टम ऑनलाइन हो चुका है और जो राशन डिस्ट्रीब्यूशन है थ्रू पॉस मशीन हो रही है, थ्रू बायोमेट्रिक हो रही है. तो जिस बंदे का, जिस फैमिली का आधार कार्ड गलत होगा या जिसका नाम गलत होगा, तो वो मशीन जो है हमारी वो अंगूठा नहीं लेती है. तो इसलिए मैंने उन सबको कहा है कि जिस फैमिली का भी अगर कोई प्रॉब्लम है, जिसका कोई अंगूठा नहीं लगता, तो वो यहाँ पे रिपोर्ट करे, वो हम चेक करेंगे. अगर आधार कार्ड गलत होगा तो आधार कार्ड हम लिंक करेंगे, अगर नाम गलत होगा तो नाम करेक्ट करेंगे. और कोलगाम के मुदरगाम इलाके में मुकामी लोगों ने खेल की ज़रूरत और इलाके में मैदान की ज़रूरत पर जोर देते हुए उन्होंने यहाँ पर एहतजाज किया. हम क्या चाहते स्टेडियम, हम क्या चाहते स्टेडियम, हम क्या चाहते स्टेडियम. We want justice, we want justice, we want. ये नज़दीक गांव पे मर्डर गमित योर आमित गुजारिश कर DC साहबस कि स्टेडियम कमी गामस मज. पत्मो 3 वरियो पे एप्लिकेशन तरान, तथ ना कहन कार्रवाई तम मूजूब कर. तौर ग गिंदने तक चलना. यह गाम बरदरी जिठ तम दपान यह सन जमीन, मगर सह खाली सरकार. वो और गलियन मज गिंदान, तक चौक पे
أسۍ چھِ سڑکن پٮ۪ٹھ گِنٛدان تَتہِ چھُ نۄقصان گژھان گاڑٮ۪ن چھِ شیٖشہٕ پھٹان ایکسیڈنٹ چھِ گژھان أسۍ ہسا چھِ وۄنۍ ڈی سی صٲبس یِہے گُزٲرِش کران کہِ سُہ کر سون مسلہٕ حل أسۍ حظ آیہِ تیٚلہِ یور 3 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ چھُنہٕ اَسہِ کانٛہہ تہِ توجہ یِوان اَسہِ کُن دِنہٕ سٲنۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ یِم نوجوان چھِ یِم ہسا چھِ لٔگمٕتۍ ڈرگسن کُن تَتہِ اسلیے أسۍ چھِ دپان سٹیڈیم دِیِو تاکہ تم لگن تکن ماحول گژھِ انوائرمنٹ گژھِ ٹھیک. میرا نام سہل مختار ہے, می فرام موڈرگام. ہمارا ڈسٹرکٹ کلگام ہے, ضلع بھی کلگام ہے. ڈی سی صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نے پچھلے 3 سالوں سے یہاں پہ اپلیکیشن ڈالی ہے اسٹیڈیم کے لیے, لیکن اس پہ کوئی توجہ نہیں دی جاتی ہے, اگنور کیا جاتا ہے ہمیں. ہم ڈی سی صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں, ہم آخر کھیلے کہاں, سڑک پہ کھیلنے جاتے ہیں, وہاں روز ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ ایک لڑکا ہے, پچھلے کچھ دنوں پہلے وہاں پہ کھیل رہے تھے, اس کی ٹانگ ٹوٹی وہاں پہ. سر ہم ڈی سی صاحب سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اسٹیڈیم دیا جائے تاکہ ہم برے کاموں سے بچے. وہاں جو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ ڈرگ کی طرح مائل ہو رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اب اسٹیڈیم مل جائے تاکہ ہم انہیں برے کاموں کو بھول جائے. اور سری نگر کے حضرت بل علاقے کے ایک خاندان نے حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے. ان کا کہنا ہے کہ ان کی لڑکی حالیہ دنوں سسرال میں اپنے خود کو اس نے آگ لگا لی, اس طرح کی بات سامنے آئی, لیکن انہوں نے اس معاملے میں تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے اور اپنے شبہات اور شکوک کا اظہار کیا اور انصاف کا مطالبہ کیا ہے. امس دپان کرس کت پہ گھر پہ سو پنس محنت پن محنت کران ٹیبہ دن یہ منگان یمس پہ یہ غریب مول امس تھی وچو یہ غریب مول سفید پوش امس یتیم گھر مس کیا مے نام مصرا رشی ماس وجہ گو امس کور اس خاندر اس پرس اتن ہمساین ومساین اس ون یہ حالات کیا یم محل مز ژھنمت کڑت ام موج مورمت پتہ امہ محل مز کڑمت بیدون یم دج گام سائڈس ژھنمت کڑت یمو خیر ون گئی بخبری مز گئی کور خاندر کرت پتہ چھ کی کورس شرمدار کورس حسین تہ کورس شرمدار ام وون اس ون امس واریاہ لٹہ مکلاو دوپن نہ یہ یتیم برس چھن ات تہ یہ گژھان پتہ ہسا ون بیاکھ طرف أکِس پاسس پاور آمت لاگنہ تمو کوٚر ٹیسٹ تمو کر ریل دوٚپُکھ أکِس پاسس پاور آمت لاگ اکھ پاس چھ پاور سۭتۍ گوٚمُت انوالو. بٹوار دۄہ صبحٲے آو اَسہِ فون یِتھ کٔنۍ گرِکِس نمبرس پٮ۪ٹھ کہِ یِتھ کٔنۍ ہسا چھِ أمِس گٔے دٔلیٖل یہِ ہسا گٔے بٔرٕن بٔژ تہٕ أتھۍ منٛز کٔر مےٚ کٔر جلدی جلدی گرِ گٲڑۍ ییٖتِس کالس گٲڑۍ کڑان کڑان کوٚر اَسہِ بیٚیہِ یِمن فونس پٮ۪ٹھ ووٚن اَسہِ دوٚپُن تۄہہِ کیٛاہ کوٚروٕ دوٚپُکھ أسۍ ہسا واتناوو یہِ صوٚوُر ییٚلہِ بہٕ ووتُس أمِس ٲسۍ یہِ لاگان کیٛاہ ڈرٛپ ٲسۍ أمِس لاگان بہٕ چھُس اَتہِ وٕچھان یہِ پوٗرٕ 90% دٔزمٕژ. مےٚ کٔر کٲم ییٖتِس کالس حظ دیُت مےٚ ڈاکٹرن دوٚپُکھ کِہیٖنۍ ایڈمِٹ کارڈ دوٚپُن ایڈمِٹ کارڈ أنِو کیٛاہ ایڈمِٹ کارڈ گوس بہٕ اَنان مےٚ تُج تہٕ اَتہِ دیُتنوکھ یہِ آکسیجن سِلینڈر واتنٲو اَسہِ یہِ کوٚت آپریشن تھیٹرس منٛز. آپریشن تھیٹرس منٛز ووٚن مےٚ ڈاکٹرن دوٚپُن یہِ چھِ آلموسٹ 90% بٔرٕن. تٔمۍ دوٚپُن أمِس ہسا کرو کٲم أمِس دِمو کٹس کیٛاہ دِمو کٹس أمِس ہسا گژھِ ہیٚکہِ ڈیتھ تہِ گٔژھِتھ یا یہِ مےٚ دوٚپُس مگر أمۍ ہسا ووٚن مےٚ أمِس کٔر مےٚ کتھ بیٚنہِ سۭتۍ دوٚپمَس ژٕ وَن تہٕ مےٚ دٔلیٖل کیٛاہ گٔے أمۍ دوٚپ مےٚ اور دوٚپُن بہٕ ہسا کنزر ایگبینا کے دیوپورہ علاقے میں ریچھ اور اس کے 2 بچوں کو زندہ پکڑ لیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ علاقے میں خوف و ہراس کا ماحول دیکھا گیا تھا جس وقت ایک ریچھ اور اس کے 2 بچوں کو یہاں گھومتے ہوئے دیکھا گیا, جس کی اطلاع وائلڈ لائف کو کی گئی, جس کے بعد یہاں پر کارروائی کرتے ہوئے ریچھ کو زندہ پکڑا گیا.
एक्चुअली सुबह हमें इन्फॉर्मेशन मिली है, जो यहाँ का सरपंच साहब है उसने हमें इन्फॉर्मेशन दी यहाँ एक बियर घूम रहा है, तो हम सुबह से यहाँ पहुँचे, हमने पूरा सर्च किया यहाँ से, फिर हम यहाँ से निकले तो फिर जब हम कुंजर पहुँचे तो हमें फिर से फ़ोन आया सरपंच साहब के कि बियर यहाँ कहीं दरख्त पे चढ़े, तो हम तुरंत यहाँ पहुँचे, हमने बियर को यहाँ देखे, उसके साथ और 2 बच्चे भी है, तो हमने उनको और नाज़रीन 4TV कश्मीर में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। आपकी सेहत हमारी जिम्मेदारी, हम करते हैं आपके दिल की हिफाजत। माहिरीन की टीम हमारे पास जदीद आलात के साथ, ख्याल दोनों का हम रखते हैं, हर लम्हा आपके साथ, आपके लिए, आपके बजट में। ओएसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स, कंचन बाग और शालीबंडा, हैदराबाद। को मजबूत करना हम तमाम की जिम्मेदारी, सलाहियत है, अफसोस हमको मौका नहीं दिया जाता। नाज़रीन ब्रेक के बाद 4TV कश्मीर में आप सभी का दोबारा खैर मकदम है। हमारे साथ इस वक्त हमारे नुमाइंदे शबनम फैयाज कश्मीर से जुड़ चुके हैं। हम मजीद जो ताज़ा अपडेट्स हैं वो लेते हैं। यौम शोहदा के मौके पर आज का दिन कैसा रहा, इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं, और इसके साथ साथ मौसम की सूरत हाल भी अगर हम देखें, कोई गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह से या फिर 24 घंटे और 48 घंटे में मुख्तलिफ मकामात पर बारिशें हुई थी जिसके बुरे असरात भी हुए, इस पर भी हम ज़रूर शबनम से अपडेट लेंगे। इसके अलावा कोविड की जो सूरत हाल है इस हवाले से भी अपडेट हासिल करेंगे। शबनम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शबनम, सबसे पहले बताएं कि यौम शोहदा के मौके पर अगर हम श्रीनगर की बिलखुसूस बात करें तो किस तरह की सूरत हाल रही और क्या कुछ आज जो है इंतजामात किए गए थे, यानी हम पुलिस की बात करें या फिर सिविल इंतजामात के हवाले से बात करें। जी शबनम, श्रीनगर के हवाले से। देखिए 5 अगस्त 2019 के बाद से जो है वो हालात फिर जो दीगर शोबाजात के हवाले से बात करें, सियासत के हवाले से बात करें, वो फिर तब्दील हो चुके हैं। हाँ। और अगर इस 5 अगस्त 2019 से पहले की बात करें तो 13 जुलाई 1931 के शोहदा को याद किया जाता था, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाता था उन्हें। जो भी चीफ मिनिस्टर होता था वो वहाँ पे उस फूल गुलबारी करने के लिए जाता था। सिर्फ वो नहीं, जो अपोजिशन में जो जमातें होती थी उनके लीडरान भी लगातार वहाँ जाते थे और ये सिलसिला चला आ रहा था। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद से जिस तरह से ये जो यौम शोहदा की जो छुट्टी हुआ करती थी, तातील हुआ करती थी, इसको भी मनसूख किया गया। और आज जो वहाँ पे लीडरान जाने की चाहत रखते थे, चाहे उनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, चाहे उनमें PDP हो, जो भी यहाँ के सियासी लीडरान है, अपनी पार्टियों के तौर या कोई अलहदा भी वहाँ उनको खराज अकीदत पेश करने के लिए जाना चाहता था, तो उनके बकौल, उन पार्टियों के बकौल उन्हें इजाजत नहीं दी गई इंतजामिया की जाने से कि वो वहाँ पे गुलबारी के लिए जाएं। और साथ साथ जो रिस्ट्रिक्शन जिसे हम कहेंगे बंशे जो है उस इलाके में रखी गई, यानी कि डाउनटाउन श्रीनगर में पुलिस की बारी नफरी जो है उसको तैनात किया गया था, CRPF को तैनात किया गया था, बैरिकेड्स लगाए गए थे। और कुल मिला के बात अगर करें तो इस यौम शोहदा के दिन के हवाले से मदार शोहदा जाने की इजाजत नहीं थी। और जो मुख्तलिफ यहाँ की सियासी पार्टियां हैं, चाहे उनमें महबूब मुफ्ती हो, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस के बड़े लीडरान हो, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला हो या और हो, तो बहुत से जो लीडरान हैं उनके मजमती बयान इस पे आए हैं, अफसोस भी जताया है
کہ اس طرح کی بندشیں لگانے کا کوئی جواز نہیں بنتا ہے، اور یہ لگاتار یہ سلسلہ یہاں پہ انہوں نے شخصی راج کے خلاف اپنی جدوجہد جاری رکھی تھی، جس کے بعد وہ شہید وہاں پہ ہوئے، اور اس دن کو جہاں یاد کرتے تھے شخصی راج کے خلاف، جو ان کو یہاں کے عوام کو جو راحت پھر نصیب ہوئی تھی ان کی شہادت کے بعد، تو اس دن کے حوالے سے جو تقریبات ہوتی تھی وہ آج نہیں ہوئی، حالانکہ ان پارٹیوں نے اپنے طور اپنے ہیڈ کوارٹرز پہ جو ہے، چاہے وہ پی ڈی پی ہو چاہے نیشنل کانفرنس ہو، اپنے ورکروں کے ساتھ انہوں نے یہ جو ہے دن منایا، ان کو یاد کیا، وہاں پہ دعائے مجلس بھی وہاں منعقد ہوئی اور ان کو یاد بھی کیا گیا اور ان کے لیے دعائیں بھی کی گئی، اور ان کے جو نقش قدم ہے انہوں نے جو چھاپ چھوڑی تھی اپنی جانیں دے کر نچھاور کر کے، ان کو یہ کہا گیا کہ ان کو کبھی بھی بلا نہیں سکتے ہیں یہاں کے لوگ۔ جی شبنم، ساتھ ہی ساتھ میں اب کووڈ کے حوالے سے جاننا چاہوں گا، کووڈ کی صورتحال، اور کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یقیناً اگر ہم اس کی بھی بات کریں تو تقریباً 3 مہینے کے بعد کوئی یعنی کووڈ سے اموات جو ہے وہ کوئی موت نہیں ہوئی، تو بڑی اچھی ایک سائن ہے یہ، تو کیا کچھ مطلب اعداد و شمار سامنے آئے ہیں اور کس طرح کے انتظامات کیے جا رہے ہیں کووڈ سے نپٹنے کے لیے، اور کیا کچھ اعداد و شمار ہیں؟ اعداد و شمار یہ ہے کہ آج 143 کل جو ہے اس طرح کے پیشنٹس پازیٹیو آئے ہیں، 92 کشمیر سے، 51 جو ہے وہ جموں ڈویژن سے، ریکور جو ہے جو صحتیاب ہے وہ 416 ہے، ایکٹیو پازیٹیو جو فعال کیسز ہے وہ 2435 ہے، اور اگر ٹوٹل ڈیتھس کی بات کریں جو اموات ہوئی ہیں اس کووڈ کی بیماری کی وجہ سے وہ 4358 ہے، اور آج ایک جو ہے موت اس سے واقع ہوئی ہے جو کشمیر ڈویژن میں ہوئی ہے، لیکن جو تعداد ہوا کرتی تھی چاہے پیشنٹس کی زیادہ جو مثبت کیسز آنا یا جو اموات ہوتی تھی اس میں بہت حد تک کمی آئی ہے، لیکن انتظامیہ نے پھر متحرک رہنے کے لیے ان محکمہ جات کو کہا جو لگاتار اس سے جڑے رہے ہیں، جنہوں نے جانفشانی سے کام انجام دیا، اور لوگوں سے بھی یہ اپیل بار بار کی جا رہی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، کیونکہ اب تیسری لہر کی جو باتیں آ رہی ہے، اور یہاں کی گورنر انتظامیہ جو ہے لیفٹنٹ گورنر انتظامیہ، ان کا یہی ماننا ہے کہ تیسری لہر سے لڑنے کے لیے وہ بالکل تیار ہے، اور کئی ایک مقامات پر آج بھی جو ہے آکسیجن جو ہے وہ ہاسپٹلس میں مہیا رکھا گیا، اور متحرک ہے اس حوالے سے لگتا ہے، کیونکہ پہلی لہر جب آئی تھی تو کچھ اندازہ نہیں تھا، اس کی وجہ سے کافی مارجنلی آج ویکسینیشن ہو رہی ہے، آج ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہاسپٹل میں فیسلٹیز ہے وہ بھی رکھی جا رہی ہے، حکومت بھی اس سے لڑنے کے لیے تیار ہے، اور جو عام لوگ ہیں وہ بھی کوآپریٹ کرتے ہیں ان ہدایات پر جو ہو رہی ہے، حالانکہ لوگوں کو مشکلات دقتوں کا سامنا کئی برسوں سے کرنا پڑا ہے، لیکن اس بار انہوں نے تعاون پیش کیا ہے۔ اب سرکار پہ ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ ان مزدوروں کو، ان جو مجبور لوگ ہیں ان کے لیے کوئی بڑے راحت کی پیکیج کی بات کرتی، تو شاید اس طرح کا ابھی تک جو ہے فیصلہ نہیں لیا گیا۔ شبنم، یہاں پر ان لاک کی اگر ہم بات کریں 16 اضلاع کے حوالے سے بھی بعد میں پھر خبر آئی کہ یہاں پر بھی جو ہفتہ وار لاک ڈاؤن تھا وہ بھی برخاست کیا گیا، لیکن بہرحال رات کا جو کرفیو ہے وہ برقرار ہے، تو ان لاک کے حوالے سے کس طرح کی نرمی کا اثر دیکھا جا رہا ہے؟ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں جاننا چاہوں گا کہ بقرعید کے حوالے سے جو تیاریاں ہیں عوامی سطح پر یا پھر جو حکومتی سطح پر جو انتظامات ہیں وہ کیسے آج اگر ہم دیکھنے میں آئے؟ جس طرح اللہ کی آپ بات کر رہے ہیں، راحت تو لوگوں کو ہے جب آپ اللہ کرتے ہیں، بھلے ہی آپ 7 سے صبح 7 بجے تک کرفیو جو ہے وہ نافذ کرتے ہیں، ریسٹرکشن اس طرح کی لگاتے ہیں، کووڈ کرفیو جسے ہم کہیں گے، تو ایسے اقدامات اٹھانا بھی بہت ضروری ہے، سرکار کے ساتھ لوگ ہیں اور وہ اس پہ تعاون بھی کرتے ہیں، لیکن جو جس طرح آپ نے کہا کہ اور جو جیسے عید الاضحیٰ کے حوالے سے جو آج قربانی کے جانور دستیاب ہونے چاہیے، یا جس طرح بازاروں میں جو ہے اشیاء قربانی وافر مقدار میں ہونی چاہیے، یہ سب چیزیں تو ملتی ہے، لوگوں کو حاصل بھی ہوتی ہے اور دستیاب بھی رکھی جاتی ہے، لیکن کیا کالا بازاری کو عروج پر پہنچنے سے پہلے اس پہ قدغن لگائی جائے گی؟ اس طرح کے اقدامات شاید ابھی نظر نہیں آ رہے ہیں، صرف 1 ہفتہ رہا ہے عید الاضحیٰ کو، لیکن اس طرح کے جو مارکیٹ چیکنگ ہو یا لوگوں کو راحت دینے کی بات ہو وہ نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ ایک منتشر سا جیسا نظام لگ رہا ہے اس حوالے سے اگر بات کریں، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے پریشان حال ہے لوگ بھی، انتظامیہ بھی، اور دوسری جانب جو حالات جس طرح کے یہاں بنے ہیں، کوئی مطلب جس طرح کی راحت ملنی چاہیے، جو سکون ایک
हासिल होना चाहिए, जहनी सुकून जो लगना चाहिए, ऐसा दिखाई नहीं दे रहा क्या है। मतलब ऐलानात भी जिस तरह से हम अगर हस्बे मामूल अगर पेश यानी बात करते हैं तो ईदैन से पहले जो कुछ इंतजामात किए जाते हैं उसके ऐलानात बाज़ाब्ता किए जाते थे। अब जैसे कोविड की बात है, कोविड के प्रोटोकॉल है, क़वायद है, तो अभी तक मतलब ऐसे ऐलानात नमाज बाजमात के हवाले से और फिर साथ ही साथ जो मवेशियों की आमद है मुख्तलिफ इलाकों से, तो इस हवाले से क्या पहले जिस तरह से एक आसानी के साथ उनको लाया जाता था ऐसा वही दिख रहा है, या फिर इसमें भी कुछ लोगों को मसाइल का सामना है, यानी मवेशियों की मुंतकिली के हवाले से मैं जानना चाहता हूँ। मवेशियों की मुंतकिली बिल्कुल हो रही है, हालांकि जिस तरह पहले हुआ करता था बड़ी तादाद में इस तरह की चीजें देखने को मिलती है, इस तरह तो नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी जो है चाहे बकरे हों, चाहे भेड़ हों या और मवेशी हों, वो हमें देखने को मिल रहे हैं। लेकिन मसला ये है कि जो रेट्स उनकी है वो किस तरह लोगों को दस्तयाब है, इस हवाले से सरकार क्या करती है, या लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या कुछ इंतजाम किए जा रहे हैं, जो नमाज ईद के हवाले से क्या नमाज ईद की इजाजत दी जाएगी नहीं दी जाएगी, ये भी अभी पता नहीं है। लेकिन ऐसा लग रहा है शायद बड़े इज्तिमात इस बार भी देखने को ना मिले। नमाज के हवाले से अगर बात करें, राहत की जो मैं लगातार बात कर रहा हूँ, क्योंकि जो अपनी आंखों से अपने कानों से मैं सुन रहा हूँ, आंखों से देख रहा हूँ, जो हमारे रिपोर्टर्स हमें फीड करते हैं वहां से, जो अपने अपने इलाकों से, लोग बहुत परेशान हैं। लोगों को बड़ी राहत देने की जरूरत है। सरकार है तो आती है जाती है, लेकिन एक नाम रहता है अगर कोई सरकार किसी वक्त ऐसा कुछ फैसला करती है जिससे आवाम को राहत मिलती है और उस सरकार को याद भी किया जाता है। बहुत से ऐसे इकदाम कई सरकारों ने उठाए हैं, लेकिन उनकी सरकारें नहीं रही और अभी तक जो है इस सरकार की जानिब से ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि कोविड के साथ लड़ने में जी जान से तो कोशिश हो रही है, लेकिन दीगर चीजें जो है वो देखने को नहीं मिल रही है, जो एक सवालिया है। क्योंकि मरकजी सरकार जिस तरह के इक़दाम उठा रही है, हम टूरिज्म की बात कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह की फैसिलिटीज होनी चाहिए, जिस तरह से उन लोगों को राहत मिलनी चाहिए, उन पैकेज उनको मिलने चाहिए, लगातार 3 वर्षों से ये खाली बैठे हैं। तो लेकिन इस तरह की जब फैसिलिटीज रियायत, या आप देखिए कर्जजात उठाए हैं टैक्सी ड्राइवरों ने, जो सोमो ड्राइवरों ने, जो होटल मालिकान है, जो घोड़े वाले हैं, तो हर एक परेशान है। इस परेशानी का सदबाब करने के लिए अगर मरकजी सरकार कोई कदम उठाए, यहाँ की सरकार कोई कदम उठाए, तो एक ईद जिसको हम कहते हैं कि ईद के लफ्जी माने है खुशी, तो शायद खुशी नसीब होती है। सिर्फ ईद मनाने मुसलमान तो वो मनाएंगे, आप कुछ भी करें, किसी नमाज आप बाहर पढ़ने दें या ना दें, लेकिन ईद तो आती है, ईद आती रहेगी, उसको मुसलमान तो हर वक्त मनाएंगे। लेकिन क्या जो परेशानियां उनकी हैं वो हल की जाएंगी? जी बिल्कुल, परेशानियां जो हाँ बिल्कुल, पिछले 3 वर्षों से तो बहुत बुरा हाल है। मैं शबनम सादी जानना चाहूंगा, जो मौसम में तब्दीली आई थी और फिर अगर हम देखें जम्मू के भी इलाकों में और कश्मीर के इलाकों में भी जो बारिशें बल्कि बादल फट पड़ने के जो वाकयात पेश आए, तो जिसमें बड़ा नुकसान हुआ, किस तरह की सिचुएशन है, किस तरह की सूरत हाल है और किस तरह के राहत के काम किए गए? आखिरी सवाल इख्तिसारन शबनम। बिल्कुल, गांधरबल में आपने देखा होगा दूसरे रोज लाहौर गांधरबल में बादल फटने से एक सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई, जिसकी वजह से रिहायशी मकानात को सख्त नुकसान पहुंचा और वहां पे आवाम को राहत की जरूरत है। वहां लोग काफी परेशान रहे। और वहीं अगर जम्मू डिवीजन के डोडा इलाके की बात करें, वहां भी इसी तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ा। वहां रेस्क्यू भी किया, चाहे फोर्सेस, पुलिस, फौज, उन्होंने रेस्क्यू किया। तो साथ साथ जो श्रीनगर जम्मू कौमी शहर है, यहाँ पे जो पसियां गिराए, जो पत्थर गिराए, उसकी वजह से लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो कुल मिला के जो मौसम की सूरत हाल है वो काफी पेचीदा हुई है। लेकिन हालांकि वादी कश्मीर में ज्यादा बारिश नहीं हुई। यहाँ मेवा बागात को सख्त नुकसान है, क्योंकि मेवा जो है उसका साइज जो है वो बढ़ नहीं पाया, क्योंकि खुश्क साली की वजह से, या जो पनीरी है उसमें दिक्कतों का सामना है किसानों को। किसान भी परेशान है। तो मौसम अगर बेहतर हो जाए, कुछ बारिशें हो जाए अच्छी से, लेकिन अगर इस तरह की जो बादल फटते हैं या जो और कोई सैलाबी सूरत हाल पैदा हो जाती है, उससे तो लोगों को और मुश्किलात हैं। लेकिन अभी जो है सूरत हाल काबू में देखने को मिल रही है। और आखिर पर मैं एक और इसमें ऐड करना चाहूंगा, जो जम्मू से कटरा एक बस जा रही थी, उसको हादसा पेश आया है अभी और उसमें 7 से 8 मुसाफिर जो है
وہ माता वैष्णो देवी के यहाँ वो हाजिरी देने जा रहे थे, तो उनको हादसा पेश आया जिसमें वो जख्मी हुए हैं। उनको फौरन हॉस्पिटल पहुंचाया गया जहां उनका इलाज जारी है, लेकिन वो शदीद तौर उनमें जो 8 अफराद जो है वो जख्मी बताए गए। बहुत बहुत शुक्रिया शबनम, आपने तफसीलात बताया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आखिर में अब हम एक मरतबा फिर सुर्खियों पर नजर डालते हैं। यौम शोहदा के मौके पर श्रीनगर में रही हड़ताल, मज़ार शोहदा की तरफ जाने वाले रास्ते पुलिस ने कर दिए थे मसदूद। एनसी और पीडीपी ने पेश किया शोहदा को खराज, मज़ार शोहदा जाने से रोकने की फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती ने की सख्त मजम्मत। CPIM की रियासती यूनिट ने पेश किया शोहदा को खराज, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर ने पाबंदियों को करार दिया गैर जमहूरी। सांबा में सरहद से करीब जेर जमीन एंटी टैंक बरामद, पुलिस ने की कार्रवाई। बारामूला बानिहाल ट्रेन खिदमात भी 14 जुलाई से होंगी बहाल, रेलवे हुकाम ने किया ऐलान, मुसाफिरीन को मिलेगी राहत। और पूंछ के मेंधाड़ में सड़क हादसा, 17 साला नौजवान जाँ बहक, एक हुआ जख्मी। ईद उल अजहा की जम्मू कश्मीर में तैयारियों का आगाज, हुकाम की जानिब से सिविल इंतजामात को दी जा रही है कतईयत। और इसी के साथ 4TV कश्मीर का इख्तिताम होता है। अल्लाह हाफिज।